अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मौजू है ज़माने जाहिलियत की बुत परस्ती। एक झलक आपको दिखाना चाहूँगा कि इस्लाम से पहले यानी ज़माने जाहिलियत में लोगों की कंडीशन क्या थी, उनकी इबादत की हालत क्या थी। ये बात आप जानते हैं कि उस दौर में किस कदर लाक़ानूनियत, लामज़हबियत, लादीनियत, अनारकी, तवाइफुल मुलूकी का गलबा था। इंतशार, खलफशार, क़त्ल व गारत गरी, ये सारी चीज़ें उरूज पर थीं। मैं सिर्फ़ एक नुक्ते की तरफ इशारा करना चाहता हूँ, और वो ये है कि ज़माने जाहिलियत में लोगों की इबादत और पूजा पाठ का तरीका क्या था। बस आप ये समझ लीजिए जैसे हमारे वहाँ जितने कंकर उतने शंकर, यही कैफियत ज़माने जाहिलियत में थी। इतनी कसरत से लोग बुतों को, पत्थरों को पूजते थे कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। मैं चंद रिवायतें, चंद वाक़यात आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। पहली रिवायत सुनन दारमी से मैं आपके सामने रखता हूँ। ज़रा आप ज़माने जाहिलियत का नक्शा आपको समझने में आसानी होगी। साइब इब्न अबी साइब फरमाते हैं कि उनके घर वालों ने एक मर्तबा दूध और मक्खन से भरा हुआ प्याला दिया कि बेटा इसे ले जाओ और बुतों के सामने चढ़ावा चढ़ाकर आ जाओ। जब वो दूध से भरे हुए प्याले और मक्खन से भरे हुए प्याले को लेके जाते हैं उस बेजान पत्थर के सामने चढ़ाने के लिए, थोड़ी देर के लिए उनके मन में, उनके दिल में ये बात आई कि लाओ क्यों ना मैं इस दूध को पी लूँ और मक्खन को खा लूँ। लेकिन कहते हैं बुतों के डर और खौफ ने मुझे ऐसा नहीं करने दिया। मैंने उसको उस पत्थर के सामने चढ़ा दिया। अभी मैं वहाँ से हटा भी नहीं था कि एक कुत्ता आता है और दूध पी जाता है, मक्खन चट कर जाता है और जाते जाते टांग उठा के उस पत्थर पे पेशाब करके चला जाता है। हारून इस हदीस के रावी हैं, कहते हैं इतनी बुरी कंडीशन थी ज़माने जाहिलियत में कि जब आदमी सफ़र करता था तो 4 पत्थर अपने साथ लेके जाता था। 3 पत्थर खाना बनाने के लिए और चौथा पूजा करने के लिए। और उसके बाद फरमाते हैं वकान युरब्बी कल्बहु व यक़्तुल वलदहु। आदमी अपने कुत्ते की तो परवरिश कर लेता था लेकिन बच्चों को कत्ल कर देता था। आज भी ज़माने जाहिलियत की एक झलक मॉडर्न सोसाइटियों में आपको देखने को मिलेगी कि लोग ज़्यादा बच्चे नहीं पैदा करते या बच्चों की परवरिश का बोझ नहीं उठाना चाहते, लेकिन कुत्ते पाल लेते। घरों में, कारों में, हर जगह वो कुत्ते लेके फिरते हैं। ये एक रिवायत, एक वाक़या मैंने आपके सामने रखा है ज़माने जाहिलियत की बुत परस्ती या ज़माने जाहिलियत में लोगों की इबादत और पूजा पाठ का तरीका क्या था। दूसरी रिवायत आपके सामने दलाइलुन नुबुवा बैहक़ी से मैं रखना चाहता हूँ। इस वाक़े और इसके रावी जो हैं अबू रजा अल-उतारिदी हैं, कहते हैं कुन्ना नअबुदुल हजर फ़िल जाहिलिया, हम ज़माने जाहिलियत में पत्थरों की परस्तिश करते थे। फ़इज़ा वजदना हजरन अहसन मिन्हु नुल्क़ी ज़ालिका व नाख़ुज़हु, जब उससे बढ़िया कोई पत्थर हम पा जाते थे तो पुराने वाले को फेंक देते थे और उस नए वाले को ले लेते थे। यानी उस पुराने पत्थर को हम फेंक देते थे और नए पत्थर को ले लेते थे और उसकी पूजा हम शुरू कर देते थे। और अगर इत्तेफाक से कहीं हम सफ़र में हैं, सहरा बेयाबान में हैं, हमें पत्थर नहीं मिल रहा है तो हम मिट्टी का या बालू या रेत का ढेर जमा करते थे और फिर किसी बकरी को पकड़ के लाते थे और उसका दूध निकालते थे उस ढेर पे, और फिर उसी के गिर्द हम तवाफ़ करते थे, उस ढेर के गिर्द। इतनी बुरी कंडीशन, इतनी बुरी हालत थी। तीसरी रिवायत और तीसरा वाक़या जो मैं रखना चाहता हूँ ये मौजमुस सहाबा में भी मिलेगा, इगासतुल लहफ़ान वगैरह में, इगासतुल लहफ़ान वगैरह में ये रिवायत मौजूद है। इसके रावी अबू उस्मान अन-नहदी हैं, कहते हैं कुन्ना नअबुदु फ़िल जाहिलियति हजरन
ہم زمانے جاہلیت میں پتھر پوجتے تھے. ایک بار ایسا ہوا ہم سفر میں تھے اور ہمارا معبود گم ہو گیا. فسمعنا منادیا ینادی یا اہل الرحال ان ربکم قد ہلک فالتمسوا ربا. اتنے میں ایک آدمی ندا دے رہا ہے، اے کجاوے والو، اے ڈیرے والو، تمہارا معبود گم ہو گیا ہے، اپنے معبود کو تلاش کرو. کہنے لگے پھر ہم اپنے معبود کی تلاش میں دوڑنے لگے، ادھر ادھر پھرنے لگے. تمام وادیوں اور گھاٹیوں کو ہم نے چھان مارا، کبھی نشیبی زمین میں، کبھی فرازی زمین میں. ہم ڈھونڈ رہے ہیں، پریشان ہیں، حیران ہیں. اتنے میں ہمارے کانوں سے آواز ٹکراتی ہے، انا قد وجدنا ربکم، اے لوگو تمہارا معبود جو گم ہو گیا تھا وہ مل گیا ہے. جب ہم دوڑے بھاگے گئے تو کیا دیکھا؟ فَإِذَا هُوَ حَجَرٌ، وہ ایک پتھر تھا جو گم ہو گیا تھا اور اسی کی تلاش جاری تھی. فَنَحَرْنَا عَلَيْهِ الْجُزُرَ، ہم نے خوشی میں کہ ہمارا معبود مل گیا ہے تو ہم نے کئی اونٹ قربان کر دیے. تو آپ ذرا سوچئے کہ کتنا جٹیل معاشرہ رہا ہوگا، کتنی بت پرستی عام تھی، شرک بت پرستی کی دلدل میں لوگ ڈوبے ہوئے تھے. ایسے معاشرے کو بدلنا آسان نہیں تھا، لیکن قربان جائیے ہمارے آخری نبی اور رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ نے انتھک محنتیں کر کے، کوششیں کر کے، آپ نے بازاروں کی خاک چھانی، آپ نے پتھروں کی بارش آپ کے اوپر ہوئی، آپ خون آلود کر دیے گئے، پھر بھی آپ نے اپنی دعوت کو روکی نہیں اور آپ محنت کرتے رہے یہاں تک کہ توحید کا بول بالا ہوا. ایک روایت پڑھ کے اپنی بات ختم کروں گا. طارق المحاربی اس کے راوی ہیں اور یہ روایت صحیح ابن خزیمہ کی ہے. طارق المحاربی کہتے ہیں رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر فی سوق ذی المجاز وعلیہ حلۃ حمراء، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ ذو المجاز کے بازار میں دیکھا، آپ کے اوپر سرخ جوڑا تھا. بازار میں اب آدمی کیا کرنے جاتا ہے؟ بھئی سودا سلف خریدنے جاتا ہے اور کیا کرنے جاتا ہے. لیکن اب آپ سوچئے کائنات کے امام مدنی سردار بازار میں گھوم رہے ہیں، کیا اعلان کر رہے ہیں؟ یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے. راوی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ جہاں جہاں آپ جا رہے ہیں ایک آدمی آپ کے پیچھے پیچھے لگا ہوا ہے اور وہ آپ کو پتھروں سے مار رہا ہے. پتھروں سے مار مار کے اس نے آپ کی ایڑیوں کو خون آلود کر دیا، زخمی کر دیا اور ان سے خون بہہ رہا تھا. اور وہ کہہ رہا تھا یا ایھا الناس لا تطیعوہ فانہ کذاب، اے لوگو ان کی پیروی نہیں کرنا اس لیے کہ یہ جھوٹے ہیں. راوی پہچانتے نہیں تھے. کہتے میں نے لوگوں سے پوچھا یہ کون آدمی ہے بھائی جو توحید کی دعوت دے رہے ہیں؟ تو لوگوں نے کہا یہ بنو عبد المطلب کا ایک لڑکا ہے، یوں ہی دعوت دیتے رہتے ہیں، یوں ہی لوگوں سے جو ہے ہمارے بتوں کی برائیاں کرتے رہتے ہیں. لیکن میرے بھائیوں دوستو، جسے دنیا بنو عبد المطلب کا ایک چھوکرا یا ایک لڑکا سمجھتی تھی، انہیں کیا معلوم کہ وہی تو ان کی قسمت بدلنے آیا ہے، وہی تو انہیں شرک اور بت پرستی کی دلدل سے نکال کے اللہ واحد کی عبادت کی طرف لانے والا ہے. سوچو اگر محمد عربی دنیا میں تشریف نہ لائے ہوتے تو انسانیت کب کا دم توڑ چکی ہوتی. انسانیت جو موت و حیات کی کشمکش میں تھی، وہ انسانیت جو موت کی دہلیز پہ سر پٹک رہی تھی، اس انسانیت کا خاتمہ ہو جاتا. آئے نبی تو سارے ہنر بولنے لگے، آئے نبی تو سارے ہنر بولنے لگے، عقل و شعور، فکر و نظر بولنے لگے، اور اللہ کے کلام کی اتری جو آیتیں لفظوں کے ساتھ زیر و زبر بولنے لگے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.